मेरे लिए कौन सी रोटी बेहतर है, ताज़ा आटे की या कल रात के गूंदे हुए आटे की? क्या खमीर शुदा आटा वाकई शुगर कम बढ़ाता है या ये सिर्फ एक पुरानी रवायत है? दिलचस्प बात यह है कि इस सवाल का जवाब हमारे बुजुर्गों के पास नहीं बल्कि साइंस के पास भी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कुछ लोग कहते हैं कि पुराना आटा सेहत के लिए नुकसानदेह है। कुछ का ख्याल है कि खमीर शुदा आटा शुगर को कंट्रोल करता है। बाज़ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि रात भर रखा हुआ आटा आधी कैलोरीज खो देता है और इसमें कार्बोहाइड्रेट्स भी कम हो जाते हैं। लेकिन क्या वाकई ऐसा है? तो आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि ताज़ा आटा और खमीर शुदा आटा असल में होता क्या है। नाज़रीन, जब हम आटे में पानी मिलाकर इसे गूंथते हैं और तकरीबन 15 से 30 मिनट के अंदर रोटी बना लेते हैं तो इसे हम ताज़ा गूंदा हुआ आटा कहते हैं। इस दौरान आटे में कोई ख़ास कीमियाई तब्दीली नहीं होती, सिर्फ पानी आटे में जज़ब होता है, ग्लूटेन अपनी साख्त बनाता है और आटा नरम हो जाता है ताकि रोटी अच्छी बन सके। लेकिन अगर यही आटा कई घंटे तक रखा जाए, ख़ास तौर पर 8 से 12 या 24 घंटे तक, तो इससे एक मुख्तलिफ अमल शुरू हो जाता है जिसे फर्मेंटेशन या कुदरती खमीर बनना कहते हैं। तो नाजरीन, अब आप ये सोच रहे होंगे कि फर्मेंटेशन के दौरान यानी खमीर बनने के दौरान जो बैक्टीरिया आटे में आते हैं वो आते कहाँ से हैं? दिलचस्प बात यह है कि हमें इन्हें बाहर से शामिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये कुदरती तौर पर आटे, हवा और हमारे माहौल में मौजूद होते हैं। जब इन्हें नमी, मुनासिब दर्जा हरारत और वक्त मिलता है तो ये अपना काम शुरू कर देते हैं। अब सवाल ये है कि ये करते क्या हैं? ये आटे में मौजूद कुछ सादा शक्कर को इस्तेमाल करते हैं और उसके बदले में मुख्तलिफ कुदरती तेज़ाब, ख़ास तौर पर लैक्टिक एसिड पैदा करते हैं। यही लैक्टिक एसिड आटे के जायके में हल्की सी खटास पैदा करता है, इसे मज़ीद नरम बनाता है और यही वो मरहला है जहाँ से खमीर शुदा आटे और ताज़ा आटे के दरमियान फ़र्क शुरू होता है। लेकिन यहाँ एक और बहुत गलत फहमी भी आम है। बहुत से लोग समझते हैं कि चूँकि बैक्टीरिया आटे की शक्कर को इस्तेमाल कर लेते हैं इसलिए खमीर शुदा आटे में कार्बोहाइड्रेट्स बहुत कम हो जाते हैं। नाजरीन, अगर ऐसा होता तो शायद ज़ैबितस के मरीज़ों के लिए ये एक मोज़ाती ग़िज़ा बन जाती, लेकिन साइंस हमें कुछ और बताती है। तो सबसे पहले अगर कैलोरीज की बात करें तो 100 ग्राम चक्की के आटे में तकरीबन 340 कैलोरीज होती हैं। दिलचस्प बात यह है कि कुदरती तौर पर खमीर बनने के बाद भी कैलोरीज तकरीबन 338 से 340 ही रहती हैं, यानी खमीर बनने से कैलोरीज में कोई काबिल ज़िक्र कमी नहीं आती। जो ज़ैबितस के मरीज़ों के लिए सबसे ज़्यादा अहम होते हैं वो हैं कार्बोहाइड्रेट्स। 100 ग्राम ताज़ा चक्की के आटे में तकरीबन 72 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स मौजूद होते हैं, जबकि कुदरती खमीर बनने के बाद ये मकदार तकरीबन 70 से 72 के ग्राम के दरमियान रहती है। इसका मतलब ये है कि खमीर बनने के दौरान सिर्फ बहुत मामूली मकदार में सादा शक्कर इस्तेमाल होती है, लेकिन आटे में मौजूद ज़्यादातर नशास्ता अपनी जगह बरकरार रहता है। इसलिए ये कहना दुरुस्त नहीं कि खमीर शुदा आटा एक कम कार्बोहाइड्रेट वाली ग़िज़ा बन जाता है। अगर ग़िज़ाई फ़ाइबर की बात करें तो इसमें भी तकरीबन कोई फ़र्क नहीं होता। ताज़ा आटे में तकरीबन 10 से 12 ग्राम फ़ाइबर मौजूद होता है और कुदरती खमीर बनने के बाद भी ये मकदार तकरीबन इतनी ही रहती है। यही फाइबर हमारे हाजमे को बेहतर बनाने और खून में शुगर के तेज़ी से बढ़ने को कम करने में मदद देता है। प्रोटीन की मकदार भी तकरीबन एक जैसी रहती है, यानी 100 ग्राम आटे में तकरीबन 12 से 13 ग्राम प्रोटीन मौजूद होती है। अलबत्ता तहकीक से ये मालूम हुआ है कि खमीर बनने के दौरान प्रोटीन की साख्त में मामूली तब्दीली आ सकती है।
جس کی وجہ سے بعض لوگوں کے لیے اسے ہضم کرنا نسبتاً آسان ہو جاتا ہے۔ اب آتے ہیں اس نقطے پر جس کی وجہ سے خمیر شدہ آٹے پر سب سے زیادہ بات کی جاتی ہے، یعنی گلائسمک انڈیکس پر۔ عام طور پر تازہ آٹے سے بنی روٹی کا گلائسمک انڈیکس تقریباً 60 سے 65 کے درمیان ہوتا ہے، جبکہ قدرتی طور پر خمیر شدہ آٹے سے بنی روٹی کا گلائسمک انڈیکس بعض مطالعات میں تقریباً 50 سے 58 کے درمیان دیکھا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ سمجھی جاتی ہے کہ خمیر بننے کے دوران بننے والے نامیاتی تیزاب، خاص طور پر لیکٹک ایسڈ، نشاستے کے ہضم ہونے کی رفتار کو کچھ حد تک سست کر سکتے ہیں، جس سے گلوکوز نسبتاً آہستہ آہستہ خون میں داخل ہوتا ہے۔ اگر ہم گلائسمک لوڈ کی بات کریں جو کسی غذا کے خون میں شوگر پر مجموعی اثر کو ظاہر کرتا ہے، تو ایک درمیانے سائز کی روٹی میں تازہ آٹے کا گلائسمک لوڈ تقریباً 18 سے 19 ہوتا ہے، جبکہ قدرتی خمیر شدہ روٹی کا گلائسمک لوڈ تقریباً 15 سے 17 تک رپورٹ کیا گیا ہے۔ یہ فرق بہت زیادہ نہیں، لیکن بعض افراد میں کھانے کے بعد شوگر کے رد عمل کو معمولی حد تک بہتر بنا سکتا ہے۔ ناظرین، آٹے میں موجود فائٹک ایسڈ مادہ آئرن، زنک اور میگنیشیم جیسے اہم معدنیات کے ساتھ جڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا جسم ان معدنیات کو مکمل طور پر جذب نہیں کر پاتا۔ قدرتی خمیر بننے کے دوران یہی فائٹک ایسڈ تقریباً 20 سے 60% تک کم ہو سکتا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آئرن، زنک اور میگنیشیم جیسی معدنیات جسم کے لیے زیادہ قابل جذب ہو جاتی ہیں۔ یعنی اگرچہ آٹے میں ان منرلز کی مقدار نہیں بڑھتی، لیکن جسم انہیں پہلے کے مقابلے میں زیادہ مؤثر طریقے سے استعمال کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض تحقیقی مطالعات میں قدرتی خمیر شدہ اناج کو منرلز کی دستیابی کے لحاظ سے بہتر قرار دیا گیا ہے۔ لیکن یہاں ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، یہ تمام فوائد ماڈریٹ نوعیت کے ہیں یا معمولی نوعیت کے ہیں، نہ کہ معجزاتی۔ خمیر شدہ آٹا ذیابیطس کا علاج نہیں ہے، نہ ہی آپ کو زیادہ مقدار میں روٹی کھانے کی اجازت دیتا ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی شوگر کو بہتر کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو صرف یہ نہ دیکھیں کہ آٹا تازہ ہے یا خمیر شدہ، بلکہ اس بات پر بھی توجہ دیں کہ آپ ایک وقت میں کتنی روٹی کھاتے ہیں، اس کے ساتھ کیا کھاتے ہیں اور آپ کی پوری غذا کتنی متوازن ہے۔ مختصر الفاظ میں اگر اس پوری تحقیق کا خلاصہ کیا جائے تو خمیر شدہ آٹے میں کیلوریز، کاربوہائیڈریٹس، فائبر اور پروٹین تقریباً وہی رہتے ہیں، لیکن اس کا گلائسمک انڈیکس کچھ حد تک کم ہو سکتا ہے، منرلز کا جذب بہتر ہو سکتا ہے اور بعض لوگوں کے لیے ہاضمہ بھی نسبتاً آسان ہو سکتا ہے۔ یہی وہ حقیقی وفائد ہیں جن کی سائنسی تحقیق سے کچھ حد تک تائید ملتی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں پاکستانی کھانوں، روٹیوں، چاول، پھلوں اور روزمرہ کی غذاؤں کے گلائسمک انڈیکس اور ان کے خون میں شوگر پر اثرات کو اسی طرح سائنسی انداز میں آسان زبان میں بیان کرتا رہوں، تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت مند زندگی عطا فرمائے، آمین۔